अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहेंगे पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज की खुसूसी ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत, घर रखिए महफूज रखिए में मैं हूं समीना राना और मेरे साथ तशरीफ रखते हैं उवैस तौहीद साहब, सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर जर्नलिस्ट एंड सीनियर एनालिस्ट। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? नाज़रीन, सबसे पहले हम अपनी आज की इस नशिस्त में बात करेंगे कि जिस तरह से दुनिया भर में कोरोना वायरस के मुतासर अफराद की तादाद बढ़ती जा रही है, हर दिन जो है वैसा भी इसमें इजाफा होता जा रहा है और 28 लाख से ये तजावुज कर गई है तादाद। इसी तरह से पाकिस्तान में भी हम ये देख रहे हैं कि ये नंबर बढ़ता जा रहा है और आज की जो तादाद है वो 11,155 पर पहुंच गई है और ये भी कहा जा रहा है कि आने वाले जो दिन है, खासतौर पर 15 दिन, वो बहुत ही ज्यादा एहतियात करने वाले दिन हैं, तशवीशनाक दिन भी हो सकते हैं। अगर हमने या आपने बेएहतियाती की तो ये हमारे हाथ में है, सूरत हाल इस हमारे हाथ से बाहर भी जा सकती है। तो वैसा किस तरह से एनालाइज करें सिचुएशन को, जो करंट पाकिस्तान की सिचुएशन? देखिए समीना, सबसे इसमें 2-3 फैक्टर्स जो हैं वो हमें देखने पड़ेंगे। एक तो ये कि एक माह पहले जो शरह थी केसेस की, बिल्कुल उसका जो तनासुब था उसमें कह रहे थे कि 85 से 90% जो है वो बैरूनी ममालिक से जो ट्रैवल करने वाले लोग हैं, चाहे ज़ायरीन हैं और लोग हैं जो गल्फ कंट्री से आए हैं, इंग्लैंड से, अमेरिका से, उनमें वो जो वायरस है वो पॉजिटिव हुआ था। लेकिन अब जो है अलार्मिंग बात यह है कि 79% अकॉर्डिंग टू ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स 79% जो है वो लोकल ट्रांसमिशन है। लोकल ट्रांसमिशन इसका मतलब ये है कि ये एक तशवीशनाक बात है। गुंजान आबादी है, हमारे इलाके जो है, शहर है, कस्बे हैं, गांव हैं, तो वहाँ पे फैलने का खदशा है। ज़ाहिर बात है कि इस वक्त तक जो अमवात की जो शरह है वो काफ़ी कम है, 237, लेकिन हमने जो टेस्ट किए हैं वो 1,37,000 के करीब हैं, जो एक रफ एक जो फिगर है, और उसमें से 11,000 कुछ, तो 8% के करीब, 8% के करीब। तो दुनिया के अंदर जो ट्रेंड है मोरलेस उसी वही पैटर्न फॉलो कर रहे हैं, उससे शायद कम हो, लेकिन टेस्टिंग जो है कहीं पे 8 लाख हुई है, कहीं पे 25 लाख हुई है, कहीं 50 लाख हुई है। तो टेस्टिंग जैसे जैसे होगी, रैंडम टेस्टिंग तो होगी। यानी वैसा ये कहना बिल्कुल ठीक नहीं होगा कि हम या पाकिस्तान जो है वो खुशकिस्मती से थोड़ा सा इस आउटब्रेक से पीछे है, क्योंकि हमारे पास टेस्ट बहुत कम हुए हैं। हमने उस तरह से रैंडम टेस्ट किया ही नहीं। देखिए, मेरे ख्याल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए जब तक खैर खैरियत है, लेकिन जाहिर बात है कि कोरोना वायरस से तो कोई भी नहीं बचा। प्रिंस चार्ल्स हो, चाहे वो बोरिस जॉनसन हो, चाहे वो न्यूयॉर्क स्टेट के एंड्रयू क्यूमो जो हैं गवर्नर, उनके भाई हो, तो ये तो एक लंबी एक फहरिस्त है। तो हम आज के नशिस्त में समीना पहले बात करेंगे जो सिविरिटी है, क्रिटिकल फेज है, उसके बाद हम बात करेंगे रमजान जो है ये बरकतों का महीना है, रहमतों का महीना है, और मगफरत जब आप मांग रहे होते हैं रमजान के महीने के अंदर, और दुआएं जो होते हैं वो कबूल होती हैं। लेकिन जो मुक़द्दस महीना है वो एक उसके अंदर भी एक बड़ी आजमाइश है, और वो आजमाइश है कोरोना वायरस की वजह से। तो आलम इस्लाम के अंदर जो इस वक्त आजमाइश का दौर गुजर रहा है, तो हम सऊदी अरब से बहुत ही बड़ा नाम है अरब दुनिया के सहाफत के, वो हैं खालिद अल मईना साहब, उनसे बात करेंगे। फिर हमारे लिए एक वीडियो लॉग भेजा है जो बहुत ही मारूफ जर्नलिस्ट हैं, बहुत ही इंटरनेशनल इदारों से मुंसलिक रहे हैं, दोहा कतर से उसामा बिन जावेद ने, वो भी हम देखेंगे, इस्तांबुल की सूरत हाल भी देखेंगे। लेकिन उससे पहले जो मारूफ तज्जियाकार हैं और पॉलिसी मेकिंग के अंदर काफ़ी उनका काम है, और एजुकेशनिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, मुशर्रफ जदी साहब इन घड़ी के अंदर वो हमारे साथ हमारे ऑफिस में दूसरे रूम में मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुशर्रफ जदी साहब। ये जो WHO की जो वार्निंग है कि जुलाई के अंदर 2 लाख तक की तादाद जा सकती है, और 79% जैसे अभी कहा कि लोकल ट्रांसमिशन है, तो ये क्रिटिकल फेज को आप किस तरह देख रहे हैं मुशर्रफ? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये मास्क जो मैंने पहना है ये जानबूझ के मैं कोशिश की है कि टेलीविजन पर जो भी अपीयरेंसेस हो उनमें ये मैं पहनूं। पहले हम इसको थोड़ा सा हल्का ले रहे थे, खास तौर पे मेरी जो मेरी हम सब की जो मीडिया में बरादरी है, मेरा ख्याल है एक प्रेशर भी होता है क्योंकि स्क्रीन पे आना होता है और चेहरा जो है उसी से हम बात करते हैं। आधा मुंह जब ढका हुआ हो तो अजीब भी महसूस होता होगा।
بڑا آسان ہے میرے لیے اتارنا. بہت جو ہے کھلا کمرہ ہے یہ. پی ٹی وی کے جو انتظامات ہیں وہ بہت زبردست ہیں, لیکن میں نے یہ اس لیے یہ چناؤ کیا کہ میں پہنے رکھوں کہ آج الحمدللہ خیبر پختونخوا حکومت نے ماسک کا استعمال پبلک میں جاتے ہی مینڈیٹوری کر دیا ہے. یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب خیبر پختونخوا صوبے میں جب بھی آپ گھر سے نکلیں گے تو آپ کے اوپر یہ لازم ہے کہ آپ ماسک پہنیں, اور ماسک میں وہ صرف سرجیکل نہیں بلکہ وہ جو گھر پہ بنا کے کپڑے کا ماسک ہوتا ہے. ظاہری بات ہے وہ سرجیکل جتنا اچھا نہیں ہوتا, سرجیکل جتنا بلاک کرتا ہے اتنا اس سے کہیں زیادہ N95 کرتا ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ سرجیکل یا کپڑے کا ماسک جو ہے وہ ضرور استعمال کریں. تو یہ جو حفاظتی تدابیر ہیں اور ان کی اڈاپشن ہے یہ ایز اے وے آف لائف ہمیں اڈاپٹ کرنی ہوں گی. نہ ہم نے اس وقت جو اعداد و شمار ہیں اس سے ان کو سن کے گھبرانا ہے, نہ جو آنے والے دنوں میں مجھے یہ مطلب شبہ ہے, شک ہے, خطرہ ہے کہ اموات کا سلسلہ پوری دنیا میں اسی تیزی سے یا اور تیزی سے بڑھے گا, اور اگر یہ بڑھا تو ظاہری بات ہے بہت زیادہ جو ہے دکھ اور خوف و ہراس پھیلے گا. بجائے دکھ یا خوف و ہراس میں انویسٹ کرنے کے ہم نے آج سے ایک دوسرے سے یہ وعدہ کرنا ہے اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا ہے کہ ہم جتنی حفاظتی تدابیر بتائی جا رہی ہیں ان پر عمل کریں, اور جتنا گھر پہ رہ کے جو ہے اپنا زندگی کو چلا سکیں وہ چلائیں. جو بھی فیسلٹیز ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں ان کے لیے, جن کے لیے زندگی زیادہ دشوار ہے وہ ہم کریں. حکومت اپنی طرف سے بہت ایکچولی بہترین قسم کی چیزیں جو ہے وہ پاکستانی حکومت نے کی ہیں پچھلے 2-3 ہفتوں میں, ان کو اپریشیٹ بھی کریں. جو غلطیاں ہو رہی ہیں ان کا تجزیہ کریں, لیکن اس طرح سے کریں کہ فوکس جو ہے وہ فلاح و بہبود پر رہے, بجائے جو ہمارا نارمل طرز رہتا ہے جس میں خود شامل ہوں. اوٹی آپ تو مطلب گواہ ہیں کہ کبھی تکلف نہیں کیا تنقید میں, مزاح کا استعمال, طنز کا استعمال کرنے میں, لیکن میرا خیال ہے یہ وقت ان چیزوں کے لیے نہیں ہے. یہ وقت جو ہے بڑا گمبھیر وقت ہے اور ہمیں اس کو بڑے سیریسلی لینا ضروری ہے. اچھا مشرف, ظاہر بات ہے کہ ایک اس پورے کرونا وائرس کی جو تھا اس میں ایک پوری دنیا میں بحث ہے کہ کمپلیٹ لاک ڈاؤن, مکمل لاک ڈاؤن, یا پھر جو ہے وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن, پھر معیشت کو بھی چلانا ہے, ملک کو بھی چلانا ہے. ایک عجیب سا ایک کمپلیکس سچویشن ہے جس کے اندر بیلنسنگ کرنا, یو آلویز فیل دیٹ یو واکنگ آن اے ٹائٹ روپ. تو وہ ایک بڑا مشکل کام ہے. سندھ حکومت ظاہر بات ہے کمپلیٹ لاک ڈاؤن پہ جا رہی ہے, لیکن تاجروں کو انہوں نے مشروط ایک اجازت بھی دی ہے کہ آن لائن وہ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک ڈائکاٹمی جو ہے وہ ایک ساتھ ہے جو ایک نئے لائف اسٹائل کے ساتھ آپ کو لے کے چلنی ہوگی, اور یہ بحث جاری رہے گی. بالکل ایسا ہے اوٹی. دیکھیے عام دنوں میں پچھلے 10-15 سال سے آپ اور میں تو کم از کم میں کہہ سکتا ہوں, سمینہ کے بارے میں مجھے اتنا علم نہیں ہے ان کی کیا پوزیشن تھی, لیکن دیگر دیکھنے والوں نے بھی دیکھا کہ ہمارے ملک میں ایک بڑی گہری اور اہم ڈیبیٹ وفاقی نظام حکومت پر جو ہے کی جاتی ہے, کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, اور یہ بڑا اچھا ہے. لیکن اگر وہ لوگ جیسے میں وفاقی حکومت کا جو نظام ہے اس کو سپورٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے نظام میں اتنی لچک ہو کہ کچھ جو چیزیں بذات خود کوئی صوبائی حکومت کرنا چاہے تو وہ کر سکے, وہ اس کے پاس وہ حق ہو, وہ کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہوں. وہی لچک جو ہے وہ الاؤ کرتی ہے ہماری وفاق کو آپریٹ کرنے میں عام دنوں میں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بیک اینڈ فورتھ ہے, جس کو ہم کنفیوژن کہہ رہے ہیں, یہ ایکچولی حقیقت میں کنفیوژن نہیں ہے. کوئی بھی اتنا بڑا ملک, 220 ملین لوگوں کا ملک, جس میں اتنی مختلف زبانیں بولی جاتی ہوں, اتنے مختلف قسم کے جو ہے یہاں پہ مزاج پائے جاتے ہیں, اتنی مختلف قسم کی قومیتیں جو ہیں وہ ایک دوسرے سے مل جل کر پاکستان کے جھنڈے کے نیچے ہم سب ہیں, تو اس میں ڈفرینسز آف اوپینین ہوں گے. یہ سب جب خود ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں اور کنسنسس بیسڈ ڈیسیژن میکنگ ہوتی ہے تو آج فیصلہ ہو گیا نا. ڈیبیٹ ساری اپنی جگہ کہ وہ ڈرامے بازی کہ سندھ یہ ہے, کے پی وہ ہے, وہ تو پرائم منسٹر یہ ہے اور اپوزیشن یہ ہے, آپ جو بات سب ڈسٹریکشن ہے. لیکن آج جو فیصلہ ہوا ہے وہ 9 مئی تک ایکسٹینڈ کرنے کا ہوا ہے, اور یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے. بالکل صحیح ہے. جو شامل گفتگو کرتے ہیں سمینہ, عامر ضیاء بہت پرانے ہمارے ساتھی ہیں اور ہم ٹی وی پروگرام کرتے ہیں, سینئر کافی سینئر تجزیہ کار کراچی سے, انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے.
आप जो जिस डायकॉटमी की बात कर रहे हैं, जिस एक कॉम्प्लेक्सिटीज की बात कर रहे हैं, जिस बहस की बात कर रहे हैं, वो जर्मनी में भी है, वो बरतानिया में भी है। बरतानिया में तो देखें आप किस तरह फैला कि हर्ड इम्यूनिटी के हवाले से वो शुरू हुआ था। अमेरिका में जिस तरह पॉलिसीज थी, उसके बाद अब आप देखिए कि वहाँ तो 1 मिलियन के करीब पहुँचने वाले हैं केसेस, बात 50,000 के करीब हो रही हैं। तो ये कराची की अगर सूरत हाल देखें तो वहाँ पे ज़ाहिर बात है कि ताजरों का और एक सनतकारों का या बिजनेस कम्युनिटी का एक प्रेशर है कि खोलने की इजाज़त दी जाए उन्हें कारोबार। तो उसमें आप समझते हैं कि एक बैलेंस कायम किया जा सकता है कि जिस तरह सिंध हुकूमत ने 4 रोज़ की उन्हें इजाज़त दी है, ग्राहक नहीं आएंगे, ऑनलाइन ज़्यादा वो डील कर सकेंगे। सो डू यू थिंक दैट दैट्स द राइट वे टू गो अबाउट इट इन रमज़ान? बात ये सर कि कोई भी आप रास्ता इंतखाब करते हैं ना, वो आसान नहीं है और हर रास्ते की कीमत है। चाहे आप स्मार्ट लॉकडाउन करें, चाहे आप कहते हैं ना मुकम्मल तालाबंदी करें, कोई भी राय वो आसान नहीं होगी। उसकी वजह ये कि इस किस्म का जो चैलेंज है माजी में कभी उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, पाकिस्तान में क्या दुनिया में नहीं मिलती। तो हमें अपने तजर्बे से और अपनी गलतियों से सीख कर आगे बढ़ना है। अगर आप सबसे आइडियल सिचुएशन जो माहिरीन कह रहे हैं, डॉक्टर्स कह रहे हैं कि जी मुकम्मल तालाबंदी कर ली जाए, लेकिन मुकम्मल तालाबंदी जो है उसकी एक माशी कीमत है जो कि बहुत बड़ी कीमत है। और जो है हमारे गालिबन मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास जो है वो तो उस चीज को बर्दाश्त कर सकती है, और जो हमारे खुशहाल घराने के लोग हैं, लेकिन वो लोग कि जो मेहनत मुशक्कत करते हैं, यौमिया उजरत पे काम करते हैं, उनके लिए आप तसव्वुर करें कि वो 10 दिन 12 दिन जो है 2-4 दिन भी अगर वो काम से काट से जाते हैं तो उनकी क्या हालत होती है। और वो एक कहते हैं ना, कराची जैसे बड़े शहर में जहाँ पे 50% जो आबादी है वो कच्ची आबादियों पे मुश्तमिल है, एक छोटा सा कमरा है, उसमें कई अफराद रहते हैं, 1.5 कमरे का घर है, 3 फुट की गली है। तो उसमें जो है वो लॉकडाउन, जिस लॉकडाउन की हम बात करते हैं जो वुहान में हुआ था, बड़ा आइडियल रेजिमेंटेड चाइना की सोसाइटी, वो पाकिस्तान जैसे माशरे में, हमारे जैसे समाज में बड़ा मुश्किल है, उसकी बहुत भारी कीमत। अच्छा आमिर जो आप कराची की बात करें, बहुत सारे ज़मीन है जो मुल्क में वो कराची की शायद हैयत से वाकिफ ना हो, 30-40% जो आबादी है वो अनडेवलप्ड या स्लम टाइप लोकेलिटीज हैं। 60 गज का घर है, 80 गज का घर है, 40 गज का घर है, घर में कितने लोग 16, 18 लोग रहते हैं। तो आमिर जो बात करें, लियारी है, लाइन्स एरिया है, सफूरा गोट है, पहलवान गोट है, आपस में रहते रहे, कोरंगी देखिए, पूरा आजम बस्ती है, कोरंगी है। तो उन इलाकों में इसका मतलब यह है कि जो वहाँ के डॉक्टर्स की तशवीश है, जाहिर बात है कि उसमें भी वजन है कि वो कह रहे हैं कि जी कंप्लीट लॉकडाउन होना चाहिए, वरना हमारे लिए हमारे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की इस्तेदाद नहीं होगी। इसका मतलब है वहाँ पे एहतियात से आपको काम लेना है, कराची जैसे गुंजान आबादी वाले इलाके में, शहर में। जनाब बिल्कुल, देखिए ना, मैंने जैसे अर्ज किया कि इतनी गुंजान आबादी है और उसमें कोई भी जो इंतखाब है, देखिए ना, वो लाइफ वर्सेस लाइवलीहुड की बहस है। अब कहते हैं कि बगैर लाइवलीहुड के लाइफ भी पॉसिबल नहीं है, जिंदगी गुजारना भी मुमकिन नहीं है। और डॉक्टर हजरात भी बिल्कुल ठीक करते हैं कि अभी तो आगाज है हमारे यहाँ उस वबा का, और उसके बावजूद हमारे जो अस्पताल हैं उनका कोई 70%, 80% जो है वो उनके भर गए हैं वो। तो खुदा ना खास्ता अगर बहुत ज्यादा तादाद बढ़ती है तो क्या आलम होगा। हमारे यहाँ निजाम सेहत पहली बहुत कमजोर है, बहुत ही महदूद है। वो किसी एक सूबे की बात न करें, मैं पूरे मुल्क की अगर बात करूं तो वही सूरत हाल है। तो हमें एक बहुत ही ऐसी हिकमत अमली अपनाना होगी कि जिसके अंदर एहतियात का दामन भी न छोड़ें, वहां लोगों को सांस लेने की जगह भी दें, तो उसके बगैर मामला चलेगा नहीं। हमारी जी अजीब बहस है, मैं सिंसियरिटी ना हुकूमत सिंध पे डाउट करूंगा, ना वफाक हुकूमत पे करूंगा, सब अपने अपने जाविये से चीजों को देख रहे हैं। और उसके अंदर जो है हमें एक इत्तेदाल लेकर आना है, और उसमें जाहिर है कि हमें हुकूमत से, माहिरीन से ताउन करना है, हमारी आपकी जिम्मेदारी है। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है आमिर। इसी वजह से, जिस तरह मुशर्रफ साहब को भी पता है कि इसी वजह से एक टर्म यूज हो रही है, फ्लैटन द कर्व, कि आप एक उसके अंदर एक स्टेबिलिटी ले आए कि ज्यादा से ज्यादा पेशेंट्स ना हो। वायरस तो फैल रहा है और वैक्सीन अभी ह्यूमन ट्रायल पर आई है बरतानिया में, लेकिन उसमें बहुत वक्त लगने दरकार है। और WHO समीना कह रही है कि एक तवील सफर है आपके आगे, बिल्कुल एक तवील सफर है जो आपको तय करना है, और उसके अंदर नई जिंदगी के साथ आपको तय करना है। अगर मुशर्रफ आपसे ब्रीफ में बात करके और फिर हम जरा जायजा लें कि माह रमज़ान है और उसमें आलम इस्लाम में किस तरीके से वो रमज़ान मनाया जा रहा है, ऑब्जर्व किया जा रहा है, तो वो भी करके फिर आपसे बात करेंगे पाकिस्तान में रमज़ान जो इब्तदा हुई है वो किस तरह हुई है, एक ज़ाब्ते अखलाक
بٹوین دی گورنمنٹ اینڈ علماء جو ہے وہ ڈیسائیڈ ہوا ہے, تو اس کو کس طریقے سے وہ آگے چلے گا. مجھے یہ بتائیے گا کہ جو WHO کا جو ایک 2 لاکھ کی فگر آ رہی ہے جولائی تک, ظاہری بات ہے کہ تعداد تو پوری دنیا میں بڑھ رہی ہے, تو یہ جو فلیٹن دا کرو والی جو ٹرم یوز ہو رہی ہے ہمارے جیسے ممالک کے لیے بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. جی بالکل اویس, لیکن اس پہ جو حکومت اور دیگر حکومتیں یعنی کہ صوبائی حکومتیں بھی اور وفاقی حکومت, یہ جو ان کے فیصلے تھے مڈ فروری سے لے کر اور اب تک, ان فیصلوں میں بڑی حکمت تھی اور بڑے اس وقت بڑے اہم اور بڑے مشکل فیصلے بھی حکومت نے کیے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو اوریجنل فلیٹننگ دا کرو کا آبجیکٹو تھا, یعنی کہ جو شروع میں آپ نے بجائے جو شرح اموات یوں جاتی ہوئی نظر آ رہی تھی, یوں, یہ میں اسکرین کے سامنے اس طرح کر رہا ہوں, اس کو آپ نے تھوڑا اس کا جو کرو ہے وہ سافٹن کرنا تھا, وہ ہو چکا ہے. اور اس کی ہونے کی وجہ سے ہی آج ہم یعنی کہ تقریباً 2 مہینے اس کرائسس کو اب ہونے والے ہیں, اور ابھی بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ لوکل ٹرانسمیشن اب جا کے جس طرح آپ نے فرمایا کہ 70% کی شرح جو اس وقت کے کیسز ہیں ان میں پائی جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پچھلے 1.5-2 مہینے تھے اس میں ہم نے لوکل ٹرانسمیشن کو سپریس کیا. اصل جو ٹرم جو سائنٹیفکلی فلیٹن دا کرو سے زیادہ اب استعمال ہو رہی ہے, ویسے آپ کو اچھی طرح علم ہے, وہ ہے سپریشن, کہ آپ نے جو نمبرز ہیں ان کو سپریس رکھنا ہے. صحیح. آپ اس وائرس کو کیونکہ روک نہیں سکتے تو آپ صرف اس کی جو انفیکشسنس ہے اس کو سلو ڈاؤن کر سکتے ہیں. صحیح. تو ایک یہ کہ پاکستان کے اب تک کے جو فیصلے تھے اس کی وجہ سے سلو ڈاؤن ہوا ہے. اب جو بڑا عمل آ رہا ہے اور جو بڑا ٹیسٹ ہے ہم سب کا, حکومت کا بھی لیکن خاص طور پہ عوام کا, آپ کا اور میرا اور ہمارے سب بہن بھائیوں کا, وہ یہ کہ اس ماہ رمضان میں ہم نے کس طرح عبادت بھی کرنی ہے لیکن ان تدابیر کو ڈبل ڈاؤن کرنا ہے تاکہ یہ کرو جو ہے یہ مستقل فلیٹن رہے. اور یہ ایک بہت بڑا امتحان ہے جس طرح آپ نے فرمایا. اچھا, یہ جو بات ابھی مشرف کر رہے تھے سمینا, کہ عالم اسلام میں سعودی عرب میں ظاہری بات ہے کہ مسجد الحرام میں اور مسجد نبوی کے اندر جو اجتماعی جو عبادات تھیں اس پہ پابندی لگائی ہے, سخت ہدایت جاری ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہی مشرق وسطیٰ کے دوسرے ممالک جو ہیں وہاں پر بھی اس طرح کی پابندیاں ہیں, ترکی میں ہیں, جارڈن کے اندر ہیں, ایران کے اندر دیر ہوئی ہے لیکن انہوں نے قم اور جو مشہد کے اندر جو ہولی پلیسز تھیں, شرائنز تھیں, ان کو انہوں نے زائرین کے لیے کیا کیونکہ انہوں نے بھگتا اس سے پہلے. تو رمضان کے اندر خصوصی ہدایات ہیں ترکی سے لے کے, قطر سے لے کے سعودی عرب سے. اس وقت ہمارے ساتھ لائن تو موجود ہے عرب دنیا کی صحافت کا بڑا نام ہے خالد المعینہ صاحب. بہت بہت شکریہ خالد المعینہ صاحب. اگر آپ سن سکتے ہوں ذرا پاکستان کے ناظرین کو ذرا فرمائیے گا کہ اس وقت عرب دنیا میں اور بالخصوص جو سعودی عرب میں اس وقت رمضان, ظاہری بات ہے کہ گزشتہ رمضانوں میں جو آبزرو کیا جاتا تھا بالکل مختلف ہے. تو ذرا وہ شیئر کیجیے گا کہ کس طریقے سے ماحول ہے اس وقت رمضان میں سعودی عرب کا. یہ آج پہلے دن ہے رمضان کا, جمعہ کے دن ہے. کافی ڈفرینس ہے لاسٹ رمضان اور پہلے رمضانوں سے, کیونکہ نائٹ آف رمضان تراویح شروع ہوتے ہیں, لوگ مسجد جاتے ہیں. لیکن جیسا آپ جانتے ہیں جو لاک ڈاؤن ہوا 1 مہینے سے, مسجد بند, الحرم الشریف بند, ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینے میں مسجد بند. اور کافی لوگ یہ جانتے ہیں, میچورٹی ہے یہاں کے لوگوں میں, کہ یہ جو ہو رہا ہے پبلک کے اور جو زائرین جو ہے ان کے مصلحت کے لیے, ان کے بینیفٹ کے لیے. سو لوگ سیڈ ہیں, مایوس ہیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ جانتے ہیں کہ اگر کوئی زیارت ہو مسجدوں میں یا ادھر ادھر تو اس میں کافی کورونا وائرس کے کیسز پھیل جائیں گے. اچھا قاری صاحب, یہ ذرا فرمائیے گا کہ جس طرح ایک بڑی تعداد میں افطاری وہاں پہ ارینج ہوتی تھی, اس کے لیے بھی انہوں نے پابند کیا ہے کہ آپ افطاری باسکٹ ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں.
لیکن وہ ایک بڑے دسترخوان نہیں لگیں گے، اس طرح کی بھی ہدایت ہے؟ یس، یہ ایک چیز میں نے نوٹس کیا، اور میں کافی انڈیپینڈنٹ کریٹک ہوں کہ یہ جو ود ان 2 months جب سے کورونا وائرس پوری پبلک سعودی میں، سعودی عرب لوگ اور یہاں مقیمین جو لوگ ہیں ایکسپیٹریٹس، انہوں نے اتنے ہائی لیول آف ڈسپلن کا انضباط کیا ہے، یعنی میرے خیال میں کوئی ملک یورپ میں بھی نہیں کر سکا۔ 1-2 ہفتے کے پہلے فوڈ باسکٹ، گوگل سے ایڈریسز جہاں غریب لوگ رہتے ہیں، اسپیشل لائسنسز لیے ہیں کارز فار ڈیلیوری، کیونکہ یہاں آپ جانتے کرفیو ہے، لاک ڈاؤن ہے، تو جو NGOs، گورنمنٹ آرگنائزیشنز، مسجدیں اور سب لوگ نے پورے یہ انہوں نے فرسٹ کلاس انتظام کیا کہ جو پہلے لوگ آتے تھے کھاتے تھے مسجد میں، غریب لوگ، جو ڈرائیور لوگ، لیبر لوگ، ان کے کیمپس میں ادھر ادھر، یعنی بیسٹ فوڈ سروسز ان کو مل رہے ہیں۔ اچھا خالد صاحب، اس سے پہلے ہی سعودی حکومت نے عمرے پر پابندی لگا دی تھی جیسے ہی کورونا وائرس تیزی سے بڑھ رہا تھا، اور اس کے بعد اب یہ ہے کہ حج کی تیاریاں بھی انہوں نے کہا ہے کہ آپ تیاریاں ابھی نہ کریں، ہو سکتا ہے کہ وہ موقوف کرنا پڑے یا اس کا کوئی دوسرا طریقہ نکالے، اس طرح کے بھی احکامات ہیں؟ یس، ابھی ہم اٹس ٹو ارلی، ہم لوگ دعا کرتے کہ انشاءاللہ کہ رمضان میں اللہ ول ایکسپٹ آور پریئرز اور حج ہوئے گا۔ اگر بھی حج تو کینسل تو کوئی نہیں کر سکتا، دیر ول بی اے لمیٹڈ حج، جیسے حرم میں نماز ہو رہے ہیں امام اور 10، اور جو کلینرز ہیں سبحان اللہ، اللہ نے ان کو پریسٹیج دیا ہے کہ وہ پڑھ سکتے ہیں اور ہم لوگ نہیں کر سکتے ہیں نماز۔ سو آئی تھنک دیر ول بی سم کائنڈ آف تھنگ، بٹ مین تھنگ میں نے کافی کریٹیسزم دیکھا ہے، لیکن یہ جو ہے ناٹ اونلی ٹو پروٹیکٹ دا پیپل ہیئر، جو لوگ آتے ہیں، آپ نے خود دیکھا یہ تبلیغی جماعت والے، اللہ ان کو ہدایت دے، کتنے لوگ نے گڑبڑ کیا انڈیا میں، ملیشیا میں، انڈونیشیا میں، پاکستان میں، اور یہ جہالت ہے۔ اگر آپ یعنی معاف کرو، ہم آپ سے کافی سیدھا بات بولیں گا کہ یہ جو کر رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں، یہ جو مولانا لوگ سیلف اپوائنٹڈ ریلیجیس لیڈر سب کانٹیننٹ کے، یہ ایک دم جہالت ہے، پوری دنیا ان پر ہنس رہی ہے، اور یعنی آپ یہاں عرب ممالک جیسے آپ نے کہا، آل آف دیم آر ڈسپلن۔ نہیں بالکل، جو آپ گھر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جی بالکل خالد صاحب، جس طرح ایک تو بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا اپنی مصروفیت میں سے۔ سمینہ جس طرح بات کر رہے تھے، وہ ظاہر بات ہے کہ ایک زبان کا ایک وہ ہے، جس طرح وہ ایکسپریس کر رہے تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی آپ اس وقت جو ہے وہ ایک سائنٹیفک طریقے کو دیکھیں، وائرس کی اسپریڈ کو دیکھیں کہ کس طرح پوری عالم اسلام کے اندر ہوا ہے۔ اگر ظاہر بات ہے کوئی سخت بات ہو گئی ہو تو اس کے لیے ہماری طرف سے معذرت، لیکن ایک خیالات کا اظہار ہوتا ہے، اور وہ میرے خیال میں اگر ہوتی ہے تو اس کو برداشت کرنا چاہیے۔ یہ اسامہ بن جاوید صاحب ہیں، بہت عالمی اداروں کے ساتھ منسلک رہے ہیں، اس دعا کے اندر ہے قطر میں، اور انہوں نے ہمیں اپنے تاثرات بھیجے ہیں کہ قطر میں اور عراق وغیرہ میں کس طرح، کیونکہ سیریا کا کانفلکٹ بھی کور کرتے ہیں، تو وہ ہم تھوڑا سا سنتے ہیں اور پھر مشرف صاحب اور عامر ضیاء صاحب کے پاس آئیں گے، گفتگو جاری رکھیں گے۔ آج یکم رمضان ہے اور قطر کی یہ مسجد باقی تمام مساجد کی طرح بند ہے۔ قطری حکومت نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ رمضان المبارک میں باجماعت نمازوں کے علاوہ تراویح بھی مساجد میں نہیں ہوگی اور گھروں کے اندر ہوگی۔ آج کے دن جمعے کے باوجود 750 کیسز کے ساتھ قطر میں کورونا متاثرین کی تعداد 8,500 سے تجاوز کر گئی ہے، اور قطر سمیت متحدہ عرب امارات، عراق اور باقی تمام مشرق وسطیٰ کے ممالک میں بھی اسی طرح کی سختیاں جاری ہیں۔ لوگ اپنے گھروں میں نمازیں ادا کر رہے ہیں، اور کافی زیادہ ماحول ایسا ہے کہ جس میں لوگوں کو باہر جانے پر پابندیاں عائد ہیں۔ صرف وہ لوگ باہر جا سکتے ہیں جنہیں اشد ضرورت ہو اگر آپ باہر جائیں، اور جگہ جگہ پہ پولیس کے ناکے لگے ہوئے ہیں جو آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ باہر کیوں نکلے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ ان تمام ممالک میں کورونا کی وبا کو
پھیلنے سے روکنے میں مدد ملی ہے. قطری حکومت کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے وہ تمام انتظامات کیے ہیں جو ان لوگوں کے لیے جو متاثر ہوئے ہیں، جن کی نوکریاں چلی گئی ہیں، جن کو تنخواہیں نہیں ملی ہیں، جو کھانا نہیں خرید سکتے، تو قطر کی جو فلاحی ادارے ہیں وہ ان کے لیے خوراک کا بھی بندوبست کر رہے ہیں، افطار کا بندوبست بھی کر رہے ہیں، سحری کا بندوبست بھی کر رہے ہیں. اور ایک بڑی کمیونٹی ہے جو پاکستانی کمیونٹی یہاں پر موجود ہے، اور وہ لوگوں کے لیے ان تمام چیزوں کا انتظام کر رہے ہیں. باقی تمام رمضان کے برعکس اس دفعہ رمضان ٹینٹس جو لگائے جاتے تھے وہ اس دفعہ موجود نہیں ہیں، تو اس وجہ سے لوگوں نے یہ کام شروع کیا ہے کہ وہ اپنی گاڑیوں میں رکھ کے ان لوگوں کو جن کا پتہ چل رہا ہے لسٹیں بنا رہے ہیں اور جا کے انہیں افطار اور اس طرح کی بنیادی چیزیں پہنچا رہے ہیں. یہ تھے اسامہ بن جاوید سمینا قطر سے سینئر قطر سے، اور عراق کا بھی بتا رہے تھے، اور دوسرا بتا رہے تھے کہ کس طریقے سے ٹینٹ لگتے تھے رمضان، وہ بھی جو ہے. لیکن ہم نے دیکھا ویسا کہ وہ یہ بھی بتا رہے تھے کہ اب بھی لوگ دوسروں کا احساس کر رہے ہیں، لسٹیں بنا رہے ہیں، لیکن احتیاطی تدابیر کو ملحوظ سے خاطر رکھتے ہوئے اور حکومتی احکامات پر عمل درآمد کرتے ہوئے. اور جو ٹی آر ٹی جو اسٹیٹ چینل ہے ترکی کا، اس سے منسلک ہیں مبین ناصر، کئی سال سے اس کے ساتھ منسلک ہیں، استنبول میں رہتے ہیں. ان کا بھی انہوں نے کافی طویل ایک تاثرات بھیجے تھے، لیکن اس کا مختصراً ہم ناظرین کو سناتے ہیں کہ استنبول میں اور ٹرکی کے اندر جہاں پہ 1 لاکھ کے قریب کیسز ہوئے ہیں، 2,500 کے قریب بمبات ہوئی ہیں. ٹرکی بالکل یورپ کے دہانے پر ہے، اور دوسری طرف اس کا جو بارڈر ہے وہ سیریا سے لگتا ہے. سیریا کے ریفیوجیز جو ہیں وہ بہت بارڈر پہ، تو ایک وہاں سے بھی اسپریڈ کا خطرہ ہے. تو ذرا مبین ناصر کا تھوڑا سا ہم تاثرات سنتے ہیں ان کے ویڈیو لاگ میں. استنبول شہر جہاں میں ہوں، اس کے علاوہ ملک کے 31 اور بڑے شہر تمام جو ہیں وہ لاک ڈاؤن میں ہیں. استنبول میں نہ صرف لاک ڈاؤن بلکہ ویکینڈز پر مکمل کرفیو بھی ہے، باہر نکلنے پر ممانعت ہے. اسکول اور کالج جو ہیں ان کو بند ہوئے اب تقریباً 2 مہینے ہونے کو آئے ہیں. اسی طرح زیادہ تر دفاتر اور فیکٹریاں بھی بند ہیں، سوائے ان کے کہ جن کو ضروریت کی اشیاء سمجھا گیا ہو، جن کی پیداوار ہو یا جو کھانے پینے کی اشیاء ان کی پیداوار میں کام کرتے ہوں. ان کے علاوہ دیگر تمام کارخانے بند ہیں. اسی طرح عام طور پر سال کے اس وقت اس شہر میں لاکھوں سیاحوں کا مجمع ہوتا ہے، چاہے وہ آیا صوفیہ ہو یا چوک کاپی محل کے اندر بنے ہوئے عجائب گھر ہوں، حضرت ایوب انصاری کا مقبرہ ہو. ان تمام مقامات پہ انتہائی ہجوم ہوتا ہے. اسی طرح بہت سے لوگ جو ہیں وہ بحر روم یعنی میڈیٹرینین سی کے ساتھ ساتھ جو درجنوں شہر اور گاؤں آباد ہیں وہاں پہ بھی بہت سے سیاح آتے ہیں. لیکن اس وقت یہاں اس طرح کے جتنے بھی لوگ آتے تھے اس وقت ایسا کوئی بھی نہیں ہے. شہر جو ہے وہ ویران ہے، اور جو لوگ یہاں رہتے ہیں وہ بھی اپنے اپنے گھروں میں ہی محصور ہیں. یہ سمینا یہ جو پورا ہم نے دکھایا ہے کہ ٹرکی سے اور سعودی عرب سے اور قطر سے اور پوری صورتحال جو عالم اسلام کی، وہ اس صورت ہے کہ یہاں پہ پاکستان میں بھی لوگوں کو ہو کہ کورونا وائرس کی وجہ سے رمضان کے اندر پورے عالم اسلام میں علماء سارے احتیاط کے ساتھ اس کو بسر کر رہے ہیں اور گزر رہے ہیں. مشرف زیدی صاحب سے اس سچویشن کے بعد، مشرف صاحب اس سے بیسکلی یہ جو عالم اسلام کے ہم نے تھوڑا سا ایک تصویر کشی کرنے کی کوشش کی ہے صحافت کے کچھ ناموں کے ساتھ، شخصیات کے ساتھ، تو وہ ایک ہمارے لیے ایک طرح سے لیسن بھی ہو سکتا ہے ہمارے لوگوں کے لیے بھی کہ جی آپ کس طریقے سے آگے ماہ رمضان کے اندر میں گھروں میں رہ کر عبادت کریں. بالکل ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ مجھ سے سچ پوچھیں اویس، تو جس طرح کی اس ملک میں گفت و شنید کرنے کا اب ایک کلچر بن گیا ہے، اس میں یہ امید رکھنا کہ ایک ہاتھ پہ تو ہم طنز کریں، مذاق اڑائیں، گالیاں دیں، میمز بنائیں، تصویریں بگاڑیں،
जिन लोगों को हम मौलवी कहते हैं या जो मजहबी जो है सोच रखने वाले लोग हैं या जो उलेमा हैं या जो उलेमा वाली पोजीशंस होल्ड करते हैं हमारी सोसाइटी में, एक हाथ पे तो हम मुकम्मल तौर पे उन पर जो है हल्ला बोल दें, चाहे वो मुफ्ती मुनीब हो, मुफ्ती तकी उस्मानी हो, दीगर जो है अहले तशरीह के जो आलिम दीन हैं उनसे जो है उनके बारे में बात करें, और दूसरे साइड पे जब हमने कोई फैसला करना हो झटपट करके जिसमें उनके इंटरेस्ट जो है वो हार्म होते हैं, हमारे नहीं। मतलब सबसे ज्यादा इस वक्त जो सख्त तनकीद हो रही है मस्जिदों में तरावी पढ़ने वाले इशू पर, वो उन लोगों से हो रही है शायद जो इतना ज्यादा इन्वेस्टेड नहीं है उस पूरे डिस्कोर्स में, और उस सख्ती ज़बान की वजह से जो रवैया हमारे फिर दीनी आलिम दीन हैं, दीगर लीडर हैं, रिलीजियस लीडर हैं, मजहबी सोच रखने वाले लोग हैं, उनका रिएक्शन जो है वो रैशनल बेसिस पे नहीं है, वो पब्लिक हेल्थ के इश्यूज की बिना पर नहीं है, वो डिफेंसिवनेस की बिना पे है। और ये एक इंसानी कैफियत है, ये कोई भी जब अटैक के अंडर अपने आप को महसूस करेगा तो वो डिफेंसिव पोस्चर अडॉप्ट करेगा और वो रिजेक्ट करेगा जो भी एडवाइस आ रही हो। सही। तो मेरा ख्याल है कि बाकी दीन इस्लाम में या उम्मत में उस तरह से मसाइल मजहब के गिर्द नहीं हुए जिस तरह पाकिस्तान में हुए। 2001 के बाद जब अफगानिस्तान में एक बार फिर 20 साल की जंग के बाद फिर से जो है 20 साल सहने पड़े अफगानिस्तान को और उसकी वजह से और उसके साथ साथ पाकिस्तान को, तो उसमें जो दीनी या रिलीजियसली जो पॉलिटिक्स थी या जो एक्सट्रीमिज्म था, वो सारा का सारा पस मंजर जो है वो हमें भूलना नहीं चाहिए। और इसका ये मतलब नहीं है कि हम जो गलत बात है उसको मान जाएं। तरावी पढ़ने से रिस्क बढ़ता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए किस तरह हमें गुफ्तगू-शुनीद करनी चाहिए उन लोगों से जिनको हमने मनाना है। बिल्कुल। जब आप किसी को मनाने जाते हैं तो आप गालम गलोच के साथ नहीं मनाने जाते, आप उनसे प्यार से शफकत से जो है बात करते हैं। एक रैशनल अप्रोच और एक बैलेंस अप्रोच, और खासतौर पे इतने क्रूशल उसमें ना क्रिटिकल फेज के अंदर वो एक हर चीज की सेंसिटिविटी होती है, कल्चरल सेंसिटिविटीज होती है, लेकिन जाहिर बात है कि उलमा को भी एक रखना चाहिए एक बैलेंस व्यू कि जो तबीब कह रहे हैं, जो साइंटिस्ट कह रहे हैं, उसका भी ख्याल रखें, और आलम इस्लाम के अंदर जो प्रैक्टिसेस हो रही हैं उस पर भी अपने उस पर नजरसानी करें। जो SOPs हैं आमिर 20 नुकाती, उसके अंदर 20वां जो नुक्ता है वो ये है कि अगर खिलाफ वर्जी हुई तो फिर हुकूमत जो एक्शन लेगी। और वजीर आज़म साहब ने भी कल, इमरान खान साहब ने कल ये मीडिया से जो गुफ्तगू थी उसमें भी कहा था कि वो हमारे पास जारी बात है कि वो 20वां नुक्ता है जो पॉइंट है, और जिम्मेदारी उलमा पे बहुत भारी है। तो आप इस पूरी प्रैक्टिस को, पूरे उसको कितनी एहतियात से हमें इस माह रमज़ान के अंदर कोरोना वायरस के साए तले जो हम रह रहे हैं उसमें किस तरीके एहतियात से हमें आगे गुजारना है? देखिए वैसे बात ये है कि हमें एक बात का एहसास होना चाहिए कि जो माहिरीन कह रहे हैं, जो हमारे डॉक्टर्स कह रहे हैं और साइंटिस्ट कह रहे हैं, हमें उनकी बात सुननी है इन हालात में। और आप देखिए इसी वजह से जो बड़े बड़े उलमा कराम है उन्होंने इस बात का ऐलान किया, बशमूल मुफ्ती मुनीब साहब, मौलाना फजल रहमान साहब हों या तकी उस्मानी साहब हों, कि वो घरों में जो है वो अपना तरावी पढ़ेंगे और नमाजें पढ़ेंगे। सही। तो उन उलमा ने खुद जो है इस बात का ऐलान किया है, इसका मतलब है वो भी सुन रहे हैं। जब उनकी जाती उनका मफाद का है उसकी बात आती है, एहतियात की बात आती है, तो बुजुर्ग है और उनकी उम्र जो है वो कोई 60 से ज्यादा है, कोई 70 साल का है, कोई 75 बरस का है, तो जाहिर है कि उनको एहतियात करनी चाहिए जिस तरह मुझे और आपको करनी है, हम सबको करनी है। एक बात तो ये, लेकिन देखिए दीगर जो इस्लामी हमारे ममालिक हैं, मुस्लिम बरादर ममालिक हैं और पाकिस्तान, एक बड़ा बुनियादी फर्क है कि वहां पर जो है रियासत की जो रिट है वो बहुत मजबूत रिट है, और वहां पर ये नहीं होता कि उन्होंने मजहब को जो है वो निजी कारी के तहत कोई जो है हर आदमी जो है 1.5 ईंट की मस्जिद बनाकर बैठ गए और अपने फैसले करने लगे। पाकिस्तान भी एक इस्लामी, जब हम कहते हैं कि इस्लामी रियासत है और मतलब है हुकूमत जो है, तो जो एक बात हुकूमत फैसला कर, और वो दायरे की कोई हुकूमत नहीं है, उसमें भी उलमा बैठे हैं, उसमें भी हमारे अच्छे मुसलमान बैठे हैं, गुनाहगार भी बैठे होंगे, मतलब तरह के लोग। एक बार उन्होंने जब फैसला कर लिया कंसल्टेशन के साथ, तो फिर उसमें फर्द की कोई हैसियत नहीं रह जाती, उसमें फिर एक जो मजमूई हमारा कलेक्टिव इंटरेस्ट है उसके लिहाज से हमें उस बात को तस्लीम हम करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। तो बहस होनी ही नहीं चाहिए हमारी। बिल्कुल ठीक है। ये 2 पॉइंट समीना जो कह रहे थे आप। हाँ, मैं ये 2 पॉइंट्स हमारे दायरे पे, तो उस पर काम करेंगे, 4-5 मिनट रहते हैं तो ब्रीफ कमेंट्स लेके। जी जी। एक तो मुशर्रफ
ब्रीफ कमेंट ये दीजिएगा कि एहसास प्रोग्राम जो है वो अब लोगों तक ज़ाहिर बात है पहुंच रहा है, 144 अरब रुपए का है, तो वो काफ़ी इफेक्टिव एक लग रहा है कि जिस तरीके से रीच आउट कर रहे हैं लोगों को, तो वो ख़ास तौर पर रमज़ान के महीने में फिर कोरोना के असरात जो हैं वो बहुत ही गहरे हैं, उसके मज़मरात बहुत गहरे हैं, और इस पर थोड़ा सा ब्रीफ और आखिर में इख्तिताम जब करेंगे तो आमिर मुशर्रफ साहब से हम बात करेंगे जो इंडिया के अंदर जो सूरत हाल है मुसलमानों के खिलाफ कोरोना की आड़ के अंदर जो प्रोपेगेंडा है और जो एक डिस्क्रिमिनेशन है। जी मुशर्रफ, एहसास प्रोग्राम पे ब्रीफ कमेंट। एहसास प्रोग्राम जो है वो पिछले 15 दिन में तकरीबन 70 बिलियन रुपए जो है वो डिसबर्स कर चुका है। तकरीबन 60 लाख हाउस होल्ड्स को फी का 12,000 रुपए जो है वो दिए गए हैं। अब जाहिर बात है किसी जेनेरिक पैमाने से तो नहीं, लेकिन अपना जो बिस्प का या एहसास का जो पैमाना है उससे ये कहीं ज्यादा जो है शराय पैसों की, और जिस तेजी से इसको डिस्पर्स किया है और जिस आसान और अफजल तरीके से किया है, ये एक बहुत बड़ी जो है एक फेदर इन द कैप है पाकिस्तानी रियासत के लिए। प्राइम मिनिस्टर हों या डॉक्टर सानिया निश्तर हों या जो बिस्प के जो बुनियाद रखने वाले लोग, जिनमें डॉक्टर कैसर बंगाली, उस वक्त की पीपीपी की हुकूमत और उसके बाद 5 साल पीएमएल नून की हुकूमत, सब पाकिस्तानियों को फख्र करना चाहिए। खास खराज तहसीन इस हुकूमत को जाता है कि इतनी तेजी से उन्होंने ये किया, और ये प्रूव करता है कि पाकिस्तानी रियासत अपने अवाम का ख्याल रखना जानती है और जब प्रेशर आता है तो रखती है। और इससे फिर हम जो अखज़ कर सकते हैं वो ये कि जितनी भी इस्लाहात की हमारी मांग है, डिमांड है, वो हमें उसमें तकल्लुफ नहीं करना चाहिए, आहिस्ता नहीं मांगने चाहिए, ज्यादा जोर शोर से मांगने चाहिए, क्योंकि ये डॉक्टर सानिया निश्तर और वजीर आजम ने प्रूव कर दिया कि ये रियासत ये कर सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया मुशर्रफ जैदी साहब, और भी करेगी। बिल्कुल सही, बहुत बहुत शुक्रिया आमिर जैद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। एक आखिरी 5-6 जुमलों पे, भारत के अंदर कोरोना पे जिस तरीके से मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रहा है, जिस तरह नस्ली इम्तियाज हो रहा है, अंदाजा लगाइए। टेलीग्राफ में मैं खबर पढ़ रहा था कि 2 जो नौमौलूद बच्चे हैं उनकी जानें जो है वो जाहिर हो गई क्योंकि अस्पतालों के दरवाजे इलाज के लिए बंद हो गए। मुसलमानों के लिए कश्मीर, मकबूजा कश्मीर में लॉकडाउन से लेकर अब ये आरएसएस और बीजेपी की कोरोना वायरस की आड़ में जो इस वक्त है उसकी मजम्मत पूरी दुनिया में होनी चाहिए, और हमारी तरफ से तो है ही मजम्मत कि आप इस तरीके से नस्ली इम्तियाज ना करें, क्योंकि वहाँ पर 22-24 करोड़ मुसलमान हैं और वो भी उतने ही मुस्तहिक हैं इंसानी हकूक के और रहने के, जो आपने कभी दिहाइयों पहले आपने वादा किया था, इंडिया की डेमोक्रेसी ने, सो कॉल्ड डेमोक्रेसी ने वादा किया था, वो अब कहीं न कहीं खोखला नजर आता जा रहा है। और बिल्कुल जी, वो वहीं पर रहते हैं मुसलमान, और उनका भी उतना ही मुल्क है भारत जितना हिंदुओं का है, तो उनको बुनियादी हुकूक मिलने चाहिए। इसके साथ ही नाज़रीन, उवैस तौहीद साहब और मैं समीना राना आपसे इजाजत चाहेंगे कि माह रमजान का महीना है, खुसूसी इबादत कीजिए, अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ाइए, मगफरत जो जा चुके हैं उनकी मगफरत की, और जो हम मौजूद हैं हमारी रहमत की, और इस वबा से निजात की दुआएं मांगे, कोरोना से एहतियात से जिंदगी बरत और कोशिश करें कि ये तमाम तर जो खुसूसी इबादत का सिलसिला है वो आप अपने घर से करें तो ज्यादा मुनासिब होगा। इसी नशिस्त का वक्त खत्म हुआ, हम इजाजत दीजिए। एक ब्रेक के बाद जो है वो खबरनामा पेश किया जाएगा। आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज।